अस्सलाम वालेकुम फ़ातिमा यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज हम आपके लिए एक नई कहानी लेकर आए हैं। ये एक हिंदू लड़की और मुसलमान लड़की की कहानी है। तो चले कहानी की तरफ बढ़ते हैं। पहली मुलाकात मलेशिया में हुई थी। दिलकश एक मार्केट में जॉब करती थी। मेहराब मलेशिया घूमने गया था। पहली नज़र दिलकश को देखा, इसकी खूबसूरत आंखों में खो गया। हाय ये लड़की, भला दुनिया में इतनी खूबसूरत लड़की भी हो सकती है। दिलकश काउंटर पर खड़ी थी। मेहराब जैसे अपनी होश खो चुका था। सामने मार्केट से गुलाब का फूल लिया और काउंटर पर चला गया। दिलकश के सामने गुलाब का फूल रखा। दिलकश आहिस्ता से बोली, सर आप सिर्फ एक गुलाब खरीदेंगी? मेहराब ने दिलकश की तरफ देखा। हाँ, किसी गुलाब के लिए। ये गुलाब है। मेहराब ने पैसे दिए। दिलकश ने फूल पैक में डाला, मेहराब की तरफ बढ़ाया। मेहराब ने मुस्कुराकर बोला, ये फूल आपके लिए है, मेरी तरफ से पहला मोहब्बत का गिफ्ट। दिलकश हैरान हो गई। पास खड़ी सब लोग हैरानगी से देखने लगे। दिलकश मेहराब की तरफ देखकर गुस्से में बोली, आप पागल हो गए हैं क्या? मेहराब ने इनकार में सर हिलाया। पागल नहीं हुआ, मोहब्बत हुई है आपसे। इतने में मार्केट के मैनेजर आया। सर आप यहाँ ऐसा नहीं कर सकते, आप प्लीज़ मैडम से सॉरी करें और मार्केट से बाहर जाए। मेहराब दिलकश की आंखों में देखकर बोला, ठीक है माफ़ी मांग लेता हूँ, मार्केट के बाहर तो कर सकता हूँ इजहार अपनी मोहब्बत का। मैनेजर खामोश रहा। मेहराब ने सॉरी किया। दिलकश खामोश रही। दिलकश का चेहरा सुर्ख हो गया था। मेहराब गुलाब का फूल वहीं छोड़कर चला गया। रात 8 बज चुके थे। दिलकश मार्केट से बाहर आई, अपनी कार में बैठने लगी। मेहराब पास आया। बड़े बाल, खूबसूरत मूछें और छोटी सी दाढ़ी। मुस्कुराता हुआ दिलकश की जानिब देखने लगा। अब तो आपको फूल दे सकता हूँ ना? मेहराब आहिस्ता से, भगवान से डरे, मिस्टर क्या हो गया आपको? मेहराब दिलकश की जानिब देखने लगा। आप मुसलमान नहीं हैं क्या? दिलकश आहिस्ता से बोली, नहीं मैं हिंदू हूँ, इंडिया से हूँ मैं। मेहराब उदास हो गया। स्यापा, चलो कोई बात नहीं, अब प्लीज़ ये फूल तो रख ले। दिलकश ने फूल पकड़ा और खुश, अब मैं जा सकती हूँ? मेहराब आहिस्ता से बोला, अपना बहुत सा ख्याल रखना, कल फिर से मिलेंगे। अच्छा सुने, क्या आप अपना नंबर दे सकती है? दिलकश कार में बैठी पागल इंसान पता नहीं कहाँ से पीछे पड़ गया। मेहराब अपने होटल गया। हाय रब्बा, कितनी सोहनी कुड़ी है, लेकिन है इंडिया की। दूसरी बात हिंदू भी है। कोई बात नहीं, मोहब्बत अंधी होती है। दिलकश अपने कमरे में बैठी थी। सर में दर्द हो रहा था, बुखार भी था, एक सेहत ठीक नहीं, ऊपर से इस पागल ने दिमाग ख़राब कर दिया। आज बिना कुछ खाए सो गई। दूसरे दिन वो मार्केट नहीं आई। मेहराब मार्केट आया, लेकिन दिलकश नज़र नहीं आई थी। सबसे पूछने लगे, वो लड़की नहीं आई? मैनेजर पास आया, गुस्से से बोला, सर आपने अपनी ये घटिया हरकतें बंद ना की तो हम पुलिस को कॉल करेंगे। आप प्लीज़ दोबारा इस लड़की के लिए यहाँ ना आए, ये हम सब के लिए बेहतर होगा। मेहराब खामोश हो गया, उदास पार्क में खड़ा था। वो मेरा वीज़ा ख़त्म होने में सिर्फ 15 दिन बाकी है। मैं दिलकश को खोना नहीं चाहता। दिलकश को हमसफ़र बनाना है मुझे, लेकिन लेकिन क्या करूँ? ना इसका नंबर है, ना इसका कोई एड्रेस है पास। कहाँ ढूँढूँ इसे? ना भूख थी, ना सुकून था। अजीब सी बेचैनी सता रही थी। ये पहला मोहब्बत का मुकाम था। यहाँ दिल बेतहाशा तड़पता है, रूह बेचैन हो जाती है। दिलकश कहाँ जानती थी कोई पागल इसकी मोहब्बत में तड़प रहा है। दिलकश दूसरे दिन मार्केट में आई। इसको बहुत तेज़ बुखार था। काउंटर पर खड़ी थी, सर चकरा रहा था। मैनेजर पास आया, मैडम आप ठीक है? दिलकश आहिस्ता से बोली, बस कुछ दिन से बुखार है। मैनेजर बोला, बॉस कह रहे हैं आपको जॉब से निकाल देंगे, आप बहुत छुट्टियाँ करती है। दिलकश हल्का सा मुस्कुराई, कोई बात नहीं, मैं ठीक हूँ सर, मैं अब छुट्टियाँ नहीं करूँगी। मैनेजर आहिस्ता से बोला, अपना ख्याल रखे। मैनेजर गया। मेहराब आ गया। मेरे खुदाया, 2 दिन से आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। आपको पता है मेरा दिल कितना तड़प रहा है आपकी एक झलक देखने के लिए। मैं तड़प गया हूँ। मुझे ना रात को नींद आती है, ना भूख लगती है। बस आपको देखने का दिल करता है। मेहराब अब बोलते जा रहा था। दिलकश को सँभालते हुए बोली, प्लीज़ आप मुझे तंग ना करें। मैं आपसे बहस नहीं कर सकती। आप चले जाएँ। मेहराब कुछ कहने लगा। दिलकश गुस्से में बोली, प्लीज़। मेहराब बाहर चला गया। अपनी कार में बैठ गया। अजीब लड़की है, मोहब्बत को समझती ही नहीं। चलो कोई बात नहीं, समझ जाएगी। 8 बजे बाहर आई, तब बात कर लूँगा। मेहराब की हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी। मैनेजर पास आया, मैडम दिलकश बॉस कह रहे हैं आप कल से जॉब पर ना आए, आपको जॉब से निकाल दिया। दिलकश कुछ कहने लगी, फिर खामोश हो गई।
اپنا بیگ اٹھایا اور غصے سے باہر آ گئی۔ دلکش اپنی کار کی طرف جا رہی تھی کہ سر چکرانے سے گر گئی۔ محراب دوڑتا ہوا پاس آ گیا۔ آپ کیا ہوا آپ کو؟ دلکش بے ہوش ہو چکی تھی۔ محراب باہوں میں اٹھایا، اپنی کار میں بٹھایا، ہسپتال لے گیا۔ ڈاکٹر نے چیک اپ کیا، اس کو بہت تیز بخار اور بلڈ پریشر بھی لو ہے۔ بہت ڈاکٹر بولا آپ کا کیا رشتہ ہے ان سے؟ محراب پہلے خاموش رہا، پھر بولا وائف ہے میری۔ ڈاکٹر محراب کی طرف دیکھ کر بولا بہت لاپرواہ انسان ہے آپ۔ اچھا میں یہ کچھ میڈیسن لکھی ہے، جائے آپ یہ لے آئے۔ دلکش بے ہوش پڑی ہوئی تھی، انجیکشن وغیرہ لگائے گئے۔ محراب پاس گیا اور بیٹھ گیا۔ دلکش کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، ملائم سے خوبصورت بال چہرے پہ تھے۔ اپنے ہاتھوں سے دلکش کے بال ہٹائے۔ کتنا پیارا بنایا ہے اللہ نے آپ کو۔ ڈاکٹر آیا، دلکش کا چیک اپ کیا۔ محراب آہستہ سے بولا ڈاکٹر کوئی پریشانی والی بات تو نہیں ہے؟ ڈاکٹر نے تسلی دی پریشانی والی کوئی بات نہیں، کچھ ٹائم تک ان کو ہوش آ جائے گا، آپ پریشان نہ ہو۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ دلکش نے پانی مانگا۔ محراب نے دلکش کو آواز دی دلکش نے آنکھیں کھول لیں۔ جسم جیسے بے جان سا تھا۔ سامنے محراب کھڑا تھا۔ دلکش چلانا چاہتی تھی لیکن اتنی طاقت نہیں تھی جسم میں۔ آہستہ سے بولی مجھے کہاں لے کر آئے ہو؟ محراب پاس بیٹھا، پیار سے سر پر ہاتھ رکھا۔ دلکش ہم ہسپتال میں ہیں، پاگل بے ہوش ہو کر گر گئی تھی، تم کو میں یہاں لے کر آیا ہوں۔ شکر ہے اللہ کا کہ اب آپ کو ہوش آ گیا۔ دلکش کچھ کہنے لگی، اتنے میں ڈاکٹر آ گیا۔ دلکش کا بی پی چیک کیا۔ کیا محسوس کر رہی ہیں اب آپ؟ دلکش آہستہ سے بولی اب کچھ ٹھیک ہوں۔ ڈاکٹر محراب کی طرف دیکھ کر بولا میں کچھ میڈیسن لکھ کر دے رہا ہوں، اپنی وائف کا خیال رکھا کرے، 2 دن بعد دوبارہ مجھے چیک اپ کروائے، ضرور آئے۔ ڈاکٹر چلا گیا۔ دلکش محراب کی طرف دیکھنے لگی، کیا بتایا تم نے ڈاکٹر کو ہمارا کیا رشتہ ہے؟ محراب آہستہ سے بولا چھوڑ دو اس بات کو، چلو اب گھر۔ دلکش بولی میں چلی جاؤں گی، آپ چلی جائیں اب یہاں سے۔ محراب مسکرایا، آپ کو تو اب زندگی بھر نہ چھوڑ سکتا ہوں، کوئی ضد نہیں ہے۔ دلکش کو سہارا دیا، چلے میرے ساتھ۔ دلکش اس سے کیا کہتی ہے اب وہ تماشا نہیں لگانا چاہتی تھی۔ محراب کے ساتھ کار میں بیٹھ گئی۔ محراب اس سے کہنے لگا پلیز آپ مجھے میرے گھر چھوڑ دے۔ دلکش جان چھڑانا چاہتی تھی محراب سے، لیکن نہیں جانتی تھی کہ یہ سفر بہت لمبا ہونے والا ہے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ محبت ان کے ساتھ آگے کیا کیا کرنے والی ہے، نہیں جانتی تھی کہ یہ محبت کا سفر بہت کچھ دکھانے والا ہے۔ محراب آپ اپنے ہوٹل میں لے گیا۔ دلکش خاموشی تھی۔ محراب پاس بیٹھا، آپ کے لیے جوس لے کر آتا ہوں۔ دلکش نے گھڑی کی طرف دیکھا، 2 بج رہے تھے، رات کے ابھی کیا ملے گا؟ محراب آہستہ سے بولا سب کچھ مل جائے گا۔ دلکش بولی نہیں مجھے کچھ نہیں پینا، بس مجھے سونا ہے، نیند بہت آئی ہے، پلیز آپ مجھے سونے دیں۔ دلکش کو محسوس ہو گیا کہ محراب ایک اچھا لڑکا ہے، بہت پیار کرنے والا، خیال رکھنے والا۔ وہ کہیں نہ کہیں چاہنے لگی تھی محراب کو۔ محراب مسکرا کر بولا ٹھیک ہے آپ سو جائے۔ دوسرے دن دلکش نیند سے بیدار ہوئی۔ محراب اپنا سامان پیک کر رہا تھا۔ دلکش حیران ہو کر دیکھنے لگی، محراب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ محراب دلکش کی جانب دیکھا، میرا ویزا ختم ہو گیا، آج شام 5 بجے واپس پاکستان جا رہا ہوں۔ دلکش نے جب سنا تو نہ جانے کیوں دل اداس سا ہو گیا۔ محراب کیا آپ رک نہیں سکتے؟ محراب نے دلکش کی آنکھوں میں دیکھا، کس کے لیے رکوں؟ آپ سے تو محبت ہوئی تھی، آپ نے بھی میری محبت قبول نہیں کی۔ دلکش خاموش ہو گئی۔ اچھا سنو، اپنا خیال رکھنا، آپ بہت اچھے ہو، دعا ہے کہ آپ کو کوئی اچھا ہمسفر ملے، کیا پتہ ہماری دوبارہ ملاقات ہو یا نہ ہو۔ دلکش خاموش تھی۔ محراب پاس آیا، اچھا یہ بتاؤ اب ہیلتھ کیسی ہے؟ دلکش کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، میں نہیں جانتی مجھے کیا ہوا ہے، لیکن مجھے آپ کا چھوڑ جانا برداشت نہیں ہو رہا۔ محراب آہستہ سے بولا مجھے ایک دن جانا ہی تھا۔ دلکش نے محراب کا ہاتھ تھام لیا، یہ محبت ہے یا کچھ اور؟ آپ سے جدا نہیں ہونا چاہتی، اگر میں کہوں کہ آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں زندگی بھر، تو محراب کو یقین نہیں ہو رہا تھا کہ اس کو خواب کو منزل مل گئی تھی۔ دلکش نے نہ سوچتے ہوئے محراب کا ہاتھ چوم لیا۔ محراب نے ماتھے پہ بوسہ کیا، تم ہاتھ تھام لو تو وعدہ کرتا ہوں کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ دلکش کو محراب کی اس محبت پر رشک آ رہا تھا۔ دلکش نے محراب کی طرف دیکھا، کتنی خوش قسمت ہوں میں کہ مجھے بہت چاہنے والا انسان
मिला महराब, दिलकश का हाथ थामा। मैं वापस पाकिस्तान जा रहा हूँ। तुमको वापस इंडिया चली जाओ। मैं तुमको पाकिस्तान का वीज़ा भेजूंगा। हम पाकिस्तान में दोबारा मिलेंगे। दिलकश ने महराब का हाथ मजबूती से थामा। महराब, मुझे छोड़ तो नहीं दोगे? चंद ही दिनों में मैंने आपके नाम अपनी ज़िंदगी लिख दी। ये सब इतनी जल्दी कैसे हो गया मैं खुद नहीं जानती। बस इतना जानती हूँ कि आपके बिना जीना नहीं चाहती। महराब अब बोला, परेशान ना हो, हम फिर मिलेंगे। अब हमको कोई भी जुदा नहीं कर सकता। एयरपोर्ट पर खड़े थे। दिलकश ने सीने से लगाया, रोने लगी। महराब, मैं इंतज़ार करूँगी। मैं भी कुछ दिनों में इंडिया वापस चली लौट जाऊंगी। मेरी मोहब्बत का मान रखना। महराब ने माथे पर बोसा किया, अपना ख्याल रखना। हम बहुत जल्द मिलेंगे। फिर देखते देखते महराब नज़रों से ओझल हो गया। महराब पाकिस्तान पहुंच चुका था। वो लाहौर की खूबसूरत सड़कों पे था। घर आया, सबसे मिला, बहुत खुश थे। महराब की आंखों में अब सिर्फ दिलकश के ख्वाब थे। इधर दिलकश इंडिया वापस जाने की तैयारी कर रही। महराब ने मैसेज किया, मेरी दिलकश क्या कर रही हो? दिलकश प्यार से बोली, उदास हूँ, इंडिया आ गई हूँ, लेकिन आपके बिना अब दिल नहीं लग रहा। आप जल्दी से कुछ करे ना, मैं अब यहाँ रहना नहीं चाहती। महराब मोहब्बत भरे अंदाज में बोला, मेरी जान तुम अपने डॉक्यूमेंट भेजो, मैं वीज़ा अप्लाई करता हूँ। दिलकश कहने लगी, मेरी जान क्या आप इंडिया नहीं आ सकते? महराब लंबी सांस लेने ली, नहीं दिलकश, इंडिया के हालात अच्छे नहीं हैं, मैं वहाँ नहीं आ सकता। बस मैं आपका वीज़ा अप्लाई करता हूँ, आप आ जाएं। दिलकश अपने कमरे में बैठी हुई थी। माँ पास आई, दिलकश तुम्हारे पापा ने एक रिश्ता देखा है, पंडित का बेटा है, अजय कुमार नाम है। इसका इसका तुम लड़के से मिल लो, हम बात आगे बढ़ाएंगे। दिलकश माँ की तरफ देखा, मामा आप मेरे लिए कोई रिश्ता ना देखिए, मुझे मेरा जीवन साथी मिल चुका है। माँ पास बैठी, कौन है वो? अपनी ज़ात का है ना? ज़ात पात क्या है इसकी? दिलकश आहिस्ता से बोली, मामा वो पाकिस्तान क्या है, मुस्लिम है। माँ गुस्से से बोली, राम राम, ये क्या बकवास कर रही हो? अपनी ज़बान बंद कर लो, नर्क में जलोगी। चुप हो जाओ। दिलकश बोली, मामा मैंने पहली बार किसी मर्द को इतना अच्छा पाया है। वो इज़्ज़त करने वाला है, मोहब्बत करने वाला है। कहता है कि इसके इस्लाम में औरत का मुकाम बहुत बड़ा है। वो मुझे शहज़ादी कहता है। मामा जान गुस्से से बोली, तुम बावली हो गई हो क्या? कैसी बातें कर रही हो? दिलकश बोली, अम्मी यही सच। मैं अब मेहराब के बिना नहीं रह सकती। माँ खामोश हो गई। माँ डरते हुए बोली, पुलिस वालों को पता चला तो तुमको मार डालेंगे, अपनी ज़बान बंद कर ले। दिलकश अब कहाँ जी सकती थी मेहराब के बिना। इश्क की ये आग, अब इसका दिल मेहराब का दीवाना हो चुका था। वो मेहराब के बिना अब सांस भी नहीं लेना चाहती थी। मेहराब को फ़ोन मिलाया, मेरी जान जल्दी कुछ करे, घर वाले मेरी शादी की बात कर रहे हैं। मुझे बहुत डर लग रहा है कि अब मेरे साथ यहाँ कुछ भी हो सकता है। मेहराब ने तसल्ली दी, मेरी जान कुछ नहीं होगा, तुमको परेशान ना हो, मैं हूँ ना, तुमको मर कर भी खुद से जुदा नहीं करूँगा। मेरी बात हुई है एम्बेसी से, मैं जल्द वीज़ा आ जाएगा। दिलकश के बाप को पता चल चुका था। दिलकश किसी मुसलमान लड़के से मोहब्बत करती है। बाप हिंदू ब्राह्मण था, वो मुसलमानों के सख्त खिलाफ था। वो दिलकश को मार भी सकता था। दिलकश की माँ से कहने लगा, कल इसे कहो कि मेरे साथ मंदिर चले, वहाँ पंडित इसको गंगा से विषनाम यानी नहलाएगा, इससे वो पवित्र हो जाएगी। इसके दिल में मुसलमानों की मोहब्बत है। दिलकश नहीं चाहती थी, लेकिन इसके पास कोई दूसरा रास्ता भी तो नहीं था। मंदिर में गए, सबके सामने इस पे गंगा का पानी डाला गया। ना जाने क्या क्या मंत्र पढ़े गए। दिलकश की आंखों में सिर्फ मेहराब की तस्वीर थी। मन में सोच रही थी कि मेहराब मुझे बचा लो, मैं अब यहाँ नहीं रहना चाहती। इधर दिलकश के बाप ने फैसला कर लिया, कल सुबह इसको किसी पंडित के लड़के के साथ ब्याह देंगे। दिलकश बहुत परेशान थी। घर आई, मेहराब को फ़ोन मिलाने लगी, नंबर बंद था, रोने लगी, मेहराब मुझे बचा लो, कहाँ हो? रात के 12 बज गए थे। वो बहुत परेशान थी, सांस बंद हो रही थी, रो रही थी, क्या करूँ, कहाँ जाऊँ? मेहराब कहाँ हो? इतने में मैसेज आया। दिलकश ने मोबाइल देखा। मेहराब मैसेज था, मेरी जान आज सुबह 4 बजे की टिकट है, आप रेलगाड़ी से लाहौर आएंगी, मैं तुमको लाहौर में मिलूँगा, जल्दी से रेलवे स्टेशन पहुँचो। दिलकश के चेहरे पर मुस्कुराहट छा गई। सब सो रहे थे। जल्दी से अपना ज़रूरी सामान लिया और वहाँ से भाग निकली।
پیدل چلنے کے بعد کچھ دور پہنچی تھی کہ ایک رکشے والا ملا۔ ریلوے اسٹیشن پہنچی، ریل گاڑی میں سوار ہو گئی۔ ادھر گھر والوں کو پتہ چل چکا تھا کہ دلکش گھر چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ چند الفاظ لکھ کر آئی تھی، اس مذہب میں جا رہی ہوں جس میں عورت کو غلام نہیں سمجھا جاتا۔ باپ نے جب پڑھا تو کہنے لگا دلکش آج ہمارے لیے مر گئی ہے۔ ریل گاڑی چل پڑی، وہیں بے چین ہو رہی تھی۔ انڈیا کی دھرتی کو آخری بار دیکھا، آنکھوں میں آنسو تھے۔ لاہور کی طرف سفر شروع ہو گیا۔ خوش بھی بہت تھی محراب سے ملے گی۔ چند گھنٹوں کے بعد آواز سنائی دی، ہم لاہور اسٹیشن پر پہنچ چکے ہیں۔ نگاہیں محراب کو تلاش کر رہی تھی۔ گاڑی سے اتر کر باہر آئی تو کچھ عجیب سا تھا۔ اس کی سم بند ہو چکی تھی۔ اس کے ہاتھ میں بیگ پکڑا ہوا تھا۔ کسی سے موبائل لے کر محراب کو فون کیا، محراب میں لاہور پہنچ چکی ہوں۔ محراب مسکرا کر بولا، میری جان تم کو باہر کی طرف آ جاؤ، میں آتا ہوں، اپنا خیال رکھنا، پریشان نہ ہونا، میں ٹریفک میں پھنسا ہوا ہوں۔ دلکش باہر کی جانب آئی، بھوک بھی لگ رہی تھی۔ 11 بج چکے تھے۔ بیگ نیچے رکھا، محراب کی راہ دیکھنے لگی۔ پھر کچھ یوں ہوا، کسی نے اس کا بیگ چوری کر لیا۔ اس میں اس کا موبائل بھی تھا۔ دلکش چیخنے لگی، میرا بیگ کس نے چرا لیا؟ محراب کا نمبر بھی چلا گیا۔ اب میں کیا کروں؟ ادھر محراب ابھی ٹریفک میں تھا، پھنسا ہوا۔ دلکش انتظار کرتی رہی۔ محراب ریلوے اسٹیشن پہنچا، لیکن دوسری جانب تلاش کرتا رہا، کہاں چلی گئی، کیسے رابطہ کروں؟ اس کے ساتھ شام کے 4 بج چکے تھے۔ دلکش تھک ہار کر بیٹھ کر باہر روڈ پر آ گئی۔ تھوڑی دور جا کر ایک جگہ بیٹھ گئی تھی، بہت اداس تھی۔ ادھر محراب ریلوے اسٹیشن پر تلاش کر رہا تھا، دلکش کہاں ہے؟ وہ میری جان اندھیرا ہو چکا ہے۔ دلکش سڑکوں کے کنارے بیٹھی ہوئی تھی۔ محراب کہاں ہو، میں کیسے تلاش کروں؟ آپ کو گاڑی کے پاس گزر رہی تھی۔ گاڑیاں پاس سے گزر رہی تھی۔ دلکش وہاں سے اٹھ کر چلنے لگی۔ تھوڑی دور گئی، ایک ہوٹل کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ نمبر بھی یاد نہیں تھا محراب کا، میں کیا کروں؟ وہ ہوٹل کے پاس بیٹھی رو رہی تھی۔ ہوٹل میں بیٹھی ایک لڑکی دلکش کو دیکھ رہی تھی۔ وہ دلکش کے پاس آئی، کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو؟ دلکش نے اس لڑکی کی طرف دیکھا، آہستہ سے بولی، میں انڈیا سے آئی ہوں، کسی نے میرا بیگ چوری کر لیا، میرا موبائل بھی اس میں تھا۔ ساری بات بتائی۔ لڑکی نے حوصلہ دیا، میرا نام شبنم ہے، تم پریشان نہ ہو، چلو میرے ساتھ۔ دلکش بولی، نہیں، میرا محراب مجھے ڈھونڈتے ہوئے یہاں آئے گا۔ یہاں شبنم پیار سے بولی، آپ کو آپ کے محراب تک لے جائیں گے، پریشان نہ ہو۔ اتنے میں ایک لڑکا آیا، آپی کیا ہوا؟ شبنم نے بتایا، یہ دلکش ہے، اپنے دوست کو ڈھونڈ رہی ہے۔ شہزاد شبنم کا بھائی تھا۔ دونوں نے دلکش کو حوصلہ دیا۔ وہ تینوں ریلوے اسٹیشن گئے محراب کو تلاش کرنے میں۔ محراب ان کے پاس سے گزر گیا کار پہ۔ محراب اب تھک ہار کر واپس چلا گیا۔ دلکش نے رو رو کر برا حال کر لیا تھا۔ شبنم نے دلکش کو سنبھالا، ہمارے ساتھ، ہمارے گھر چلو، رات کافی ہو چکی ہے، ہم مل کر محراب کو ڈھونڈیں گے، پریشان نہ ہو۔ شہزاد نے بھی حوصلہ دیا۔ دلکش کے پاس اب کوئی دوسرا راستہ بھی نہیں تھا۔ ان لوگوں کے ساتھ ان کے گھر چلی گئی۔ وہ لوگ بہت اچھے تھے، انہوں نے دلکش کا بہت خیال رکھا۔ ادھر محراب دلکش کی تصویر لیے اسے ڈھونڈنے نکلا۔ دلکش کہاں چلی گئی؟ ہار رہی تھی محراب کے بنا۔ شہزاد پاس آیا، دلکش پریشان نہ ہو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، آخری سانس تک تمہارا ساتھ نبھاؤں گا۔ دلکش خاموش رہی، آہستہ سے بولی، مجھے محراب کے پاس جانا ہے، 4 ماہ گزر گئے تھے۔ دلکش بہت بیمار ہو چکی تھی۔ محراب کے بنا رو رو کر اس کی حالت بہت خراب ہو چکی تھی۔ کھانا پینا بھی چھوڑ دیا۔ شبنم کے امی ابو سب پریشان ہو گئے تھے۔ دلکش کو کچھ نہ ہو جائے ہسپتال لے گئے۔ دلکش اداس بیٹھی تھی کہ میرا محراب کہاں ہے؟ شبنم نے پیار سے کہا، وہ مل جائے گا۔ دلکش ہمت رکھو، دیکھو پاگل، تم نے اپنا حال کیا بنا رکھا ہے، وہ تم کو تلاش کرتے کرتے آ گیا، اس حالت میں تم کو دیکھے گا تو کیا کہے گا؟ دلکش خاموش تھی۔ اتنے میں سامنے نظر پڑی، ہاتھ میں تصویر لیے کسی سے پوچھ رہا تھا کہ اس کا محراب تھا۔ دلکش نے محراب کو دیکھا، چیخنا چاہتی تھی لیکن آواز بند ہو گئی تھی۔ پھر زور سے آواز دی، محراب۔ دلکش کھڑی ہو گئی۔ محراب نے دیکھا اس کی دلکش چیخ چیخ کر رونے لگی۔ محراب دوڑتا ہوا آیا، دلکش کو سینے سے لگا لیا، بچوں کی طرح چومنے لگا، میں نے کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا تم کو، میری جان کہاں کہاں تلاش نہیں کیا، کیا؟ سب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ دلکش نے محراب کے گلے میں
बाहें डाली। मुझे अपने साथ एक पल के लिए भी अब जुदा ना करना। मेहराब ने आंसू साफ किए। मेरी जान अब खुद से जुदा नहीं करूँगा। दिलकश को अपने घर ले गया, लेकिन शबनम की अम्मी अबू ने कहा, दिलकश अब हमारी बेटी है, शादी के वक्त रुखसती हमारे घर से होगी। मेहराब मुस्कुराकर बोला, अंकल जी बिल्कुल, आप लोगों ने बहुत बहुत ख़्याल रखा। शुक्रिया, आपने मेरी दिलकश का इतना ख़्याल रखा। सब खुश थे, लेकिन शहज़ाद उदास था। शायद इसे दिलकश से मोहब्बत हो गई थी। वो दिलकश को खुद से जुदा नहीं करना चाहता था, लेकिन खामोश था। दिलकश मेहराब के घर गई। सबसे मुलाकात हुई। सब ने बहुत प्यार दिया। दिलकश को अब सब चाहते थे, जल्दी से दोनों की शादी हो जाए। दिलकश ने कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल किया कर लिया। रुखसती शबनम के घर से हुई। दोनों बहुत खुश थे। आखिर दोनों को मंजिल मिल ही गई थी। वो बहुत खुश थे। मेहराब की मोहब्बत से दिलकश को नमाज पढ़ना सिखाया, इसको इस्लाम की खूबसूरत बातें बताना। दिलकश को एक सुकून सा मिलता था। 5 वक्त की नमाज पढ़ने लगी। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत थी। दोनों एक दूसरे की सांस में सांस लेने लगे। दिलकश को शहजादी बना लिया था मेहराब ने। मेहराब कभी लेट आता घर तो दिलकश को भूख की इंतज़ार करती रहती थी। मेहराब के साथ ही खाना खाऊंगी। मेहराब भी तो बहुत इज्जत करता था अपनी दिलकश की, सीने से लगा के रखता था। जो कभी सर में दर्द हो जाए तो तड़प जाया करता था। हाय ये मोहब्बत के सफ़र, ज़िंदगी बहुत छोटी सी है। मोहब्बतों की ज़िंदगी जन्नत सी होती है, जो बहुत किस्मत वालों को नसीब होती है। अभी शादी को 5 माह गुजरे थे कि फिर एक क़यामत गुज़री। मेहराब बाइक पे जा रहा था, एक्सीडेंट हुआ और मौके पर ही दम तोड़ गया। जब ये खबर दिलकश को मिली तो वो पागल हो गई, बिल्कुल खामोश। मैयत के पास बैठकर मुस्कुराकर बोली, बहुत तंग करते हो मेहराब। मलेशिया में भी ऐसे ही तंग करते थे। जब गुम हो गई थी तब भी ऐसे ही किया था। मुझे पता है, बस मुझे सताना है। अब आप उठ जाए, मुझे भूख लगी है, खाना खाए। हाथ धोकर खाना लगाकर बैठ गई। मेहराब आ जाए। अब सब रो रहे थे। मेहराब अब पागल हो चुकी थी। पल में ज़िंदगी बदल गई। क्या से क्या हो गया। दिलकश को यकीन नहीं हो रहा था, इसका मेहराब अब नहीं रहा। वक्त गुजरने लगा। सब ने कहा दिलकश शादी कर लो। मेहराब को गुजरे हुए 1 साल हो गया था। दिलकश अब मरना चाहती थी, बस पागल सी हो गई थी। फिर शबनम अपने साथ अपने घर ले आई दिलकश को। शहजादा पास आया, दिलकश को बहुत समझाया, लेकिन मेहराब को वो कब भूल पा रही थी। 7 साल गुजर गए, वो आज भी मेहराब की याद में थी। शहजाद बहुत प्यार करता था दिलकश से। वो शादी करना चाहता था। सब ने बहुत समझाया, दिलकश को शहज़ाद से शादी कर लो। ज़िंदगी कैसे गुज़रेगी? वो मजबूर हो गई थी, थक हार गई थी। हाँ कर दी, शादी की तैयारियां होने लगी। शहज़ाद बहुत खुश था, मेहंदी हुई, सब बहुत खुश थे। दिलकश मेहराब की तस्वीर को देख रही थी। वो वक़्त याद आया जब वो मलेशिया में मुलाकात हुई थी। बहुत ख़्याल रखने वाला, कैसे इसने इसे फूल दिया था। फिर जब वो बीमार हुई तो कितना ख़्याल रखा। वो मुस्कुरा रही थी मेहराब को याद करके। फिर मेहराब की तस्वीर को होंठों से लगाया और रूह परवास कर गई। आंखें खुली थी, सामने मेहराब की तस्वीर थी। मेरी जान, मेरी मोहब्बत सिर्फ़ किसी एक से होती है, होकर रहती है। मोहब्बत में मिलावट नहीं हुआ करती। मेरी मोहब्बत सिर्फ़ मेहराब के लिए थी, इससे शुरू होकर इस पर ख़त्म हो गई। सब माफ़ करना मुझे। मेहराब के बिना मैं ज़िंदा तो नहीं रह सकती, ले ज़िंदा तो रह सकती हूँ, लेकिन जी नहीं सकती। मैं अपने मैं अपने मेहराब के पास जा चुकी हूँ, मुझे सब माफ़ करना। शहज़ाद, शबनम सब दिलकश के पास खड़े हुए थे। वो मेहराब के पास जा चुकी थी। हाय ये मोहब्बत, ये प्यार, ये वफ़ा, ऐसी मोहब्बत बहुत नसीब वालों को नसीब हुआ करती है। दुआ है कि कभी कोई अपनी मोहब्बत से जुदा ना हो। अपना बहुत सा ख़्याल रखें। मिलते हैं फिर किसी नई कहानी के साथ। उम्मीद करती हूँ कि आज की कहानी आपको